बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, 8 फ़रवरी को होने वाले इलेक्शंस वो इलेक्शंस हैं जिनको कहा यह जा रहा था कि पाकिस्तान की तारीख़ के साफ़ और शफाफ इलेक्शन हैं, और उस बात में कोई दो राय भी नहीं है कि किस तरह पुरअमन तरीके से इलेक्शन कंडक्ट हुए। लोगों ने अपनी मर्ज़ी से और अपने बुनियादी हक़ को इस्तेमाल करते हुए अपने वोट कास्ट किए। 8 फ़रवरी का जो सारा दिन था वो बड़ा पुरअमन रहा, और शाम के वक्त जब रिज़ल्ट्स आना शुरू हुए तो काफ़ी हद तक लोगों में गहमा गहमी पाई गई कि रिज़ल्ट्स में रिगिंग की जा रही है। और फिर 9 फ़रवरी से लेकर आज तक ये तमाम मामला जो हैं वो शक व शुबात में चले गए, क्योंकि कहा यह जा रहा था कि इलेक्शंस में धांधली की गई है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस बात को अलेज कर रही थी कि उनकी जो सीटें हैं वो करीबन 170 से ज़ायद उनकी सीटें हैं जिनको वो विन कर चुके हैं, लेकिन उनको वो सीटें प्रोवाइड नहीं की जा रही जिन पर वो इलेक्शन जीत चुके हैं। और मुस्लिम लीग नून का इलेक्शन में रिगिंग के हवाले से कोई स्पेशल स्टांस, कोई उनकी एक्टिविटी नहीं गई, ना ही उन्होंने कोई उस हवाले से रिस्पॉन्स किया। अब जो है कमिश्नर रावलपिंडी के बयान के बाद जिस तरह मुस्लिम लीग नून ने उनके बयान की मुखालफत की और कहा कि उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, और ये भी कहा कि कमिश्नर के पास तो इख्तियारात नहीं होते, और इन तमाम मामलात को, इन तमाम सवालात के जवाबात बजाय कि कोई और देता, इनकी अपनी ही पार्टी के बंदे शाह खकान अब्बासी ने इन तमाम मामलात का, इन तमाम सवालात का जवाब दिया, और मुस्लिम लीग के तमाम तर बयानिए को उन्होंने दफन कर दिया। वो बयान क्या है उसकी क्लिप जो है वो भी आपके सामने मैं चलाऊंगा, फिर आप देखिएगा कि किस तरह उन्होंने मुस्लिम लीग नून को किस तरह तंबीह की है कि कमिश्नर रावलपिंडी के बयान के हवाले से आपको बयानबाजी नहीं करनी चाहिए, ये अदारों का मामला है। और ये भी कहा कि जब उनसे ये सवाल किया गया कि मारिया मेमन की जानिब से, एंकर पर्सन की जानिब से, कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये कहा जा रहा है कि कमिश्नर के पास तो कोई इख्तियार नहीं होता, तो उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन इंतज़ामिया ने करवाए हैं और पूरी डिवीज़न को कमिश्नर ही होल्ड करता है, और जितने भी होते हैं वो कमिश्नर के अंडर होते हैं। और ज़हनी तवाज़ुन के हवाले से भी बात की। उन्होंने कहा कि मैंने खुद उसके साथ काम किया है, वो समझदार और अक्लमंद आदमी है। तो पहले आप ये क्लिप नज़र फरमा लें, उसके बाद फिर हम मुख्तसर सी बात करते हैं। इलेक्शन से पहले मैं आपके इंटरव्यू सुन रही थी और आप ये कह रहे, आप यू वर प्रिडिक्टिंग कि कुछ ऐसी सूरत हाल होगी इलेक्शन के बाद कि हुकूमत बनाना भी मुश्किल हो जाएगा, और वही सूरत हाल आ गई। अब जो जीते हैं वो भी रो रहे हैं, जो हारे हैं वो भी रो रहे हैं। फॉर्म 45 सबके पास है, जीतने वाले भी नाराज है, हारने वाला भी नाराज है। डिड यू एक्सपेक्ट दैट? आर यू सरप्राइज्ड विद द रिजल्ट्स? नहीं, रिजल्ट्स सरप्राइजिंग है इस हद तक कि जो पीटीआई ने मेरी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा परफॉर्म किया है, और ये रिएक्शन हुआ है जो कुछ पिछले अरसे में हुआ है, तो खासतौर पर ये जो इलेक्शन के अंदर कन्विक्शन कराई गई हैं, हमेशा इसका रिएक्शन होता है। 18 में भी जब मियां साहब की कन्विक्शन हुई थी तो एक बड़ा सख्त रिएक्शन आया था, और मुस्लिम लीग नून 100 सीटों से ऊपर एस्टिमेट था कि लिए लेगी। उसके बाद फिर पंजाब में तो आप स्वीप कर गए थे, वो फिर भी जोड़ तोड़ करके फिर गवर्नमेंट बनाई गई थी, बिल्कुल। तो नाराज वोटर ने उस वक्त वोट निकल कर दिया था। तो अभी इसका ख्याल नहीं था कि जब ये इस तरह की कन्वेंशन होगी तो नाराज वोटर दूसरी साइड का भी निकल के आ सकता है? मैं क्या कह सकता हूँ जी, ये हमने कभी सोचा नहीं है, और आज हकीकत ये है कि इलेक्शन इतना मुतनाज़ा बन गया कि हुकूमत बनाने वाले चला नहीं सकेंगे। आज एक अजीब तमाशा है कि जीतने वाले भी रोने वाला, हारने वाला तो रोता ही है, और जीतने वाले भी रो रहे हैं, जीतने वाले भी हार गए। ये हमारे मुल्क की आज हमने ये हालत कर दी है। अब कल आप देख लें कमिश्नर पिंडी ने जो बात की है, कमिश्नर पिंडी क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि मैंने इस मुल्क का कानून तोड़ा है, मैंने आइन तोड़ा है, मैंने इलेक्शन चोरी किया है, मैंने अवाम के मैंडेट की नफी की है, और पूरे पिंडी डिवीजन की सीटों पे की है।
جو 13 قومی اسمبلی کی سیٹیں اور 27 سے 28 صوبائی سیٹیں ہیں، ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اس کو گرفتار کیا، ہم نے اس سے پوچھا ہے کہ تم کیا کر رہے تھے، کیوں کر رہے تھے؟ ایک آدمی اعتراف کر رہا ہے، یہ الزام کی بات یا نہیں کہ اس پہ الزام لگے گا، وہ اعتراف کر چکا ہے. کیوں کر رہا ہے وہ اعتراف آپ کے نزدیک؟ جو بھی وجوہات ہیں اس بات کو چھوڑیں، ایک آدمی اعتراف کر رہا ہے، ایک اعلیٰ افسر ہے، میں نے ان کے ساتھ کام بھی کیا ہے، ایک سمجھدار ذمہ دار آدمی ہے. آپ ان سے اب کیا کریں گے؟ آپ اس الیکشن کمیشن پہ انہوں نے ایک بات کر دی، انہوں نے چیف جسٹس پہ بات کر دی اور ہم خاموش بیٹھے. سر اس کا تو انہوں نے جواب دے دیا نا صاف صاف، پی ایم ایل این نے اور باقی لوگوں نے. انہوں نے کہا جی کہ کمشنر کا لینا دینا ہی کچھ نہیں ہوتا الیکشن والے دن. پی ایم ایل این کا جواب دینے کا یہ کام نہیں ہے. یہ میں حیران ہوں. وہ جی یہ پی ایم ایل این کا کسی کا کام نہیں ہے. یہ ایک آدمی نے اعتراف جرم کر لیا ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کچھ نہیں کریں گے. آج یہ ذمہ داری میری نظر میں چیف جسٹس صاحب کی ہے کہ اس معاملے کی تہہ تک پہنچیں. کمیشن نہیں بنے گا یہاں پر، کمیشن سے کچھ نہیں ملتا. دن رات بیٹھیں، اس آدمی کو بلائیں، مجرم ہے، اعتراف جرم کر چکا ہے، اور معمولی چیز کا نہیں اعتراف جرم کیا، آئین توڑنے کا اعتراف جرم کیا، لیکن عوام کا مینڈیٹ چوری کرنے کا اعتراف جرم کیا. آپ الیکشن لڑتے بھی رہے ہیں. جو سب سے بڑی اس پہ تنقید ہو رہی ہے اس کنفیشن پہ وہ یہ ہے کہ کمشنر کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے الیکٹورل پروسیس سے. یہ بڑی یہ چیز ذرا پتہ کر لیں. یہ الیکشن انتظامیہ نے کرائے ہیں. سب سے بڑا انتظامی افسر کمیشن میں ڈویژن میں کمشنر ہوتا ہے، جو تمام ریٹرننگ افسرز ہیں اس کے ماتحت ہوتے ہیں، اس کی بات مانتے ہیں. تو کم از کم اگر نہیں بھی ہے تو اس کو بلا کے پوچھے تو کوئی صحیح نا. اتنی بڑی بات کر دی ہے آپ نے، 13 سیٹوں کی بات کر دی ہے، 13 قومی اسمبلی کی سیٹیں، 27-28 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں، سارا بیلنس ڈسٹرب ہو جاتا ہے. گورنمنٹ نہیں بنا سکے گا. اور یہ پورا شک اور شبہ الیکشن پہ پڑ گیا ہے. ہم کچھ نہیں کریں گے. یہ سب سے عجیب بات یہ ہے کہ آج ملک کا چیف جسٹس بھی خاموش بیٹھا ہے. ان کا کام تھا بلا کے اس کو کل رات کو کھڑا کرتے، پوچھتے کہ بھائی تم نے کیوں چوری کی ہے، تم نے کیا کیا ہے. اعتراف جرم عدالت کے سامنے کرے نا. کمشنر کو حق نہیں ہے کہ وہ جا کر ٹی وی پہ بیان دے. انہوں نے دے دیا بیان، اب عدالت بلائے، پوچھے کیا کیا آپ نے. اچھا جی، اس میں شاہد خاقان عباسی نے مسلم لیگ کے تمام تر بیانیے کو انہوں نے دفن کر دیا کہ مسلم لیگ نون جب سے یہ کمشنر راولپنڈی کا بیان آیا ہے 2 دن سے ان کی 2 دن سے پتہ نہیں کتنی زیادہ ان کی پریس کانفرنسز آ چکی ہیں ان کے مختلف رہنماؤں کی، اور وہ اس بات کو الیج کر رہے ہیں کہ کمشنر کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوتا اور کمشنر کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. اور ان تمام باتوں کی انہوں نے نفی کی ہے کہ کمشنر جو ہے وہ عقل مند اور سمجھدار آدمی ہے، میں اس کے ساتھ کام کر چکا ہوں. اور یہ بھی کہا کہ کس طرح مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی ہے کہ کمشنر کے پاس اختیارات نہیں ہوتے. وہ آپ نے سن لیا کہ کمشنر کے پاس کتنے اختیارات ہوتے ہیں. اور مزید انہوں نے یہ کہا کہ مسلم لیگ نون کو اس طرح کے بیان بازی اور اس طرح کے بیانیے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اداروں کا کام ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جب ان سے کویشچن کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس الیکشن میں میری 100 سے زائد ووٹ حاصل کیے ہیں، اور وہ تمام تر سینیریو اس وجہ سے بنا کہ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کو وکٹمائز کیا گیا، ان کی قیادت کو، ان کے کینڈیڈیٹس کو اور ان کے جو ورکرز کو جس طرح حکومت کی جانب سے، نگران حکومت کی جانب سے جس طرح پر ظلم کیا گیا، تو یہ ایک ریٹیلیشن آئی ان ووٹرز کی جانب سے، ان ورکر کی جانب سے. تو ان کا کہ یہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. باقاعدہ طور پر پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما بھی اس چیز کو اعتراف کر چکے ہیں، اور پہلے بھی بہت سارے لوگوں نے اعتراف کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ہوا وہ بطور ریاست، بطور ریاستی ادارہ اور بطور اس ملک کے شہری کوئی بھی نہیں سمجھتا کہ ان کے ساتھ اس طرح کا جو ہے وہ معاملہ کیا جانا چاہیے. اور خیر جو بھی ان کے ساتھ ان کے معاملات تھے، ان کے کیسز تھے، ان کو قانون کے مطابق ڈیل کرتے، اور ان کے ساتھ ظلم کرنا کوئی بھی ریاست اس کی اجازت نہیں دیتی.
اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.